आदाब, कैसे हैं आप? उम्मीद है अच्छे होंगे। अल्लाह ताला आपको अच्छा रखे। 2-3 दिन की गैर हाज़िरी के बाद हाज़िर हैं। वजह ये हुई कि आपको पता है कि पीटीआई ने कुछ तशद्दुद किया था हम पर, उसके उसके नतीजे में कुछ तकलीफ़ हो गई मेरी कमर में, और अब आज वो बेहतर है। और फिर हमने सोचा कि अगर तकलीफ़ नहीं है तो फिर आपके सामने हाज़िर दी जाए। नाज़रीन, आज काफ़ी अच्छे और संजीदा मौज़ूआत हैं। आपको पता है कि इसराइल ने अटैक किया कतर पर। अरब लीग का इजलास जारी है, उसके हवाले से भी बात करेंगे। फिर उसके अलावा आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक और नाखुशगवार वाक़या रूनुमा हुआ। क्या काला कोर्ट आपको बदतमीज़ी की इजाज़त दे देता है, तौहीन की इजाज़त देता है? इस तनाज़ुर में बात करनी है। फिर अरीमा खान साहिबा को किस किस्म के जर्नलिस्ट चाहिए, ज़रा ये नुक्ता देखेंगे। और फिर आखिर में एक नया मामला भी सामने आया है। अली बिन गंडापुर साहब वज़ीर आला हैं, रियासत के आइन पर अमल के पाबंद ओहदेदार हैं। वो आइन शिकनी और कानून शिकनी पर तैयार हैं। ये क्या मामला है, इस पे बात करेंगे। बस ये 4 मामलात हैं। छोटी छोटी बात करते हैं क्योंकि आपके पास भी इतना वक्त नहीं होता। आगाज़ कर लेते हैं नाज़रीन इंटरनेशनल मामले से, क्योंकि वो पाकिस्तान और उसके साथ जुड़ा हुआ है, इस्लामी दुनिया के साथ। आपको पता है कतर ने पाकिस्तान माफ़ कीजिएगा, इसराइल ने कतर पर अटैक किया था 2 रोज़ कबल। और कतर कोई मामूली जगह नहीं है। कतर सेंटकॉम हेडक्वार्टर है एक तरह से। वहाँ एशिया का सबसे बड़ा अड्डा, अमरीकी अड्डा वहाँ मौजूद है। सेंटकॉम जो है वो सेंट्रल कमांड को कहते हैं, उसका हेडक्वार्टर है। और अमरीकी सदर ने उससे अपने आप को डिस्टेंस तो करने की कोशिश की, लेकिन फिर एक कॉल भी सामने आई कि वो अमरीकी सदर ने कहा, इसराइल से कहा कि वो दोबारा अटैक ना करे, लेकिन इसराइल बाज नहीं आ रहा। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म का गुज़िश्ता रोज़ एक बयान सामने आया, और फिर मामला ये है कि क्या दुनिया इस हमले के नतीजे में तीसरी आलमी जंग की जानिब जा रही है? ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है, क्योंकि इसका जवाब हाँ में भी हो सकता है, इसका अमली जवाब हाँ में हो सकता है। नेतन्याहू ने जो है वो एक तो मज़लूमियत का लिबादा ओढ़ने की कोशिश की, हालांकि दुनिया में एक ही दहशतगर्द रियासत है और वो है इसराइल। भारत मुकम्मल दहशतगर्द रियासत नहीं है, दहशतगर्दी को प्रमोट करती है, और ये बात तस्लीम शुदा भी है। अमरीकी अदालतों में भी केसेस चल रहे हैं, और जगहों पर भी ये तस्लीम हो गया। जाफर एक्सप्रेस में उनका हाथ बड़ा मुलव्वस है। लेकिन नेतन्याहू का ये बयान आया, और उन्होंने पाकिस्तान का भी नाम लिया कि जी वो 9/11 के बाद पाकिस्तान ने पनाह दी थी उसामा बिन लादेन को। नेतन्याहू बकवास करते हैं, झूठ बोलते हैं। नहीं, मैं माफ़ी चाहता हूँ, मैं इस किस्म के अल्फाज इस्तेमाल नहीं करता बकवास जैसे, लेकिन क्या करें, एक दहशतगर्द इलेजिटिमेट रियासत का दहशतगर्द सरबराह जिसने इसराइल के असलहे की बुनियाद पर, और इसराइल को जो अमरीकी मदद हासिल है उसकी बुनियाद पर स्टारवेशन शुरू कर रखी है फ़लस्तीनियों की, जेनोसाइड शुरू कर रखा है। अब तक 70,000 के करीब तो फ़लस्तीनी शहीद हो चुके हैं। तो वो ये मज़लूमियत का लिबादा औरतों को, जनाब वो एक हमारे साथ भी हुआ था, वो 7/7 को, 9/11 को, 9/7 कुछ इस तरह का जी अपर भी हुआ था, तो अमेरिका पर 9/11 हुआ। तो भाई कतर में जो हमास के लोग हैं वो उसके पॉलिटिकल विंग के लोग हैं, और वो किसी भी दहशतगर्दी में मुलव्वस नहीं। अच्छा, फिर वो मुलव्वस भी थे, फर्ज कीजिए आप कतर से ये कहें कि ये सबूत हैं, ये हमारे खिलाफ दहशतगर्दी में मुलव्वस है, आप इनको हमारे हवाले करें। आपने किसी से पूछे बगैर उस पर अटैक किया। अच्छा, ईरान में क्या था? ईरान पर आपने हमला किया, गज़ा को आपने तबाह बर्बाद कर दिया, और आप गज़ा से फ़लस्तीनियों को का मुकम्मल खात्मा करना चाहते हैं, तमाम फ़लस्तीनियों को आप मारना चाहते हैं, और पाकिस्तान को आप धमकियां दे रहे हैं। भारत के साथ आपका गठजोड़ है पाकिस्तान के लिए, और पाकिस्तान को धमकियां देने का मकसद पाकिस्तान को उलझाना और इन्वॉल्व करना है। लेकिन ये कोई मामूली बात तो नहीं है कि पाकिस्तान अचानक नेतन्याहू के बयान पर जो है वो इस तरह का रद्द-ए-अमल का इजहार करेगा। ताहम ये जो कतर पर अटैक है, इसके बाद ये सिर्फ कतर पर अटैक नहीं है, इसके बाद जो मुझे लगता है वो यूएई पर भी होगा। वो सऊदी अरेबिया के बाद इसरो पर भी हो सकता है, क्योंकि उस जो ग्रेटर इसराइल का नक्शा है उसको देखें तो उसमें यूएई भी के पार्ट्स, और जो सऊदी अरेबिया के पार्ट्स जो है वो भी ग्रेटर इसराइल के हिस्से में आते हैं।
قطر 2800 किलोमीटर दूर है, कहीं रिफ्यूलिंग भी हुई होगी। कतर पर अटैक पर जो रद्द-ए-अमल है इस्लामी दुनिया का, वो अभी तक तो इतना स्ट्रॉन्ग नहीं है, लेकिन इस वक्त आज वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने कतर का दौरा किया। उनके दौरा के दौरान यूएई के सरबराह भी वहाँ मौजूद थे। मोहम्मद बिन सलमान पहुँचे हैं कतर में। अरब लीग का इजलास हो रहा है। अरब लीग के इजलास में लाहेमल मुरतब करने की बात हो रही है। इसराइल को कैसे जवाब देना है, उस हवाले से बात हो रही है। उसके साथ साथ OIC का भी इजलास है, सरबराही इजलास। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान आज यकजहती के इजहार के लिए कतर गए थे अमीर कतर के साथ, और पाकिस्तान और कतर के जो बिरादराना ताल्लुकात और ख़ास तौर पर शरीफ फैमिली के भी जो बिरादराना ताल्लुकात, उनका ये तकाजा था कि मुश्किल की इस घड़ी में वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान जाते। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान गए, उनके साथ आला शख्सियात भी थी। ये बहुत अच्छा पैगाम गया है इस्लामी दुनिया में भी और कतर के अवाम को भी। पाकिस्तान कतर के अवाम के साथ दामे दिरमे सुखने खड़ा है। लेकिन अगर आप सूरत हाल को देखें तो इसराइल के ख़िलाफ़ रद्द-ए-अमल दुनिया में शदीद होता जा रहा है, और इस्लामी दुनिया तो डिमांड कर रही है इस्लामी ममालिक से, सऊदी अरेबिया से और UAE वगैरह से, कि वो कोई रास्त इक़दाम करें। अमेरिका में सदर ट्रंप के करीबी साथियों में चार्ली क्रक उनका नाम है। ये वो शख्सियत है जो एक तरफ से वो सेहूनी लीडर्स में उसका शुमार होता है। वो सेहूनियत को फैलाने में और बर्बरियत को फैलाने में उसका हाथ समझा जाता है। सदर ट्रंप के लिए नौजवानों का वोट गैदर करने में भी उसका किरदार था। वो सदर ट्रंप का करीबी साथी था, उसको मार दिया गया, बिस्तरे मार दिया गया, चाहे वो सेहूनी लीडर ही क्यों ना हो। इस तरह किसी का कत्ल करना सरेआम वो मुनासिब नहीं है। आप उसको अदालत में लाइए, अदालत में लाकर सज़ा दीजिए। जैसे नेतन्याहू के हवाले से इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस का फैसला मौजूद है। अमेरिका उस पर अमल दरामद नहीं होने देता, तो दुनिया भी नहीं होने देती, लेकिन दुनिया बहुत ही बड़े ख़तरे से दो चार हो चुकी है, और जब तक नेतन्याहू मौजूद रहेंगे ये ख़तरा मौजूद रहेगा। ताहम अरब लीग इब्तदाई तौर पर जो मुझे समझ में आती है, अरब लीग इब्तदाई तौर पर इसराइल की मसनूआत का बाइकआउट का ऐलान कर सकती है, उसका इकनॉमिक बाइकआउट का ऐलान कर सकती है। ये करना चाहिए, माफ़ कीजिएगा, ये करना चाहिए। तो क्योंकि अब तक इसराइल को समझते ही है कि सारी अरब दुनिया उससे डरती है, और ऐसा महसूस भी होता है। हम भी यही समझते हैं कि इस्लामी दुनिया उससे डर रही है, इस्लामी दुनिया उसके सामने कमज़ोरी का मुज़ाहरा कर रही है। तो फिर तमाम ममालिक के लिए ये आसान होगा कि वो इसराइल के ख़िलाफ़ एक मुश्तरका इक़दाम करें। इस्लामी दुनिया बहुत बड़ी दुनिया और बहुत सारी ऐसी चीज़ों की ख़रीदार है जो इसराइल की हैं, इसराइल में बनती है या इसराइली कंपनियाँ उनको बनाती हैं। उनका बाइकआउट होगा तो इसराइल को लग पता जाएगा। इकनॉमिक बाइकआउट जो है ना, आजकल की दुनिया में एक बड़ा मौसर कदम समझा जाता है। अब देखते हैं आगे से क्या निकलता है, OIC क्या फ़ैसला करती है, अरब लीग क्या फ़ैसला करती है, उनका बाकी है। लेकिन ये जो इसराइल की का मामला है, इसके साथ साथ पाकिस्तान की दाखिली सूरत हाल भी काफ़ी तशवीशनाक है। पाकिस्तान को दोनों बातों पर जो है वो खासी जद्दोजहद करना पड़ती है। दाखिली इंतशार जो है वो PTI की वजह से। अभी हमने देखा कि पिछले चंद रोज़ में पहले मुझ समेत जर्नलिस्ट पर अटैक हुआ, और उसमें अलीमा खान साहिबा ने इंस्ट्रूमेंटल रोल प्ले किया, क्योंकि हम गए थे अलीमा खान साहिबा से बात करने। उन्हीं के लोग थे जो बंदे लेकर आए हुए थे अटैक करने के लिए। नईम हैदर पंजोथा की वीडियो भी आ गई, और नईम हैदर पंजोथा उसकी तावीनें अलग से दे रहे हैं। मेरे भाइयों की तरह रहे हैं। मैं उनसे मायूस हुआ हूँ। मुझे उनसे ये तवक्को नहीं थी कि वो इस तरह की गुफ्तगू, इतनी लचर गुफ्तगू करेंगे। बहरहाल PTI में बहुत सारे अच्छे लोग भी हैं। तो जब जिस रोज़ मुझ पर अटैक हुआ, मैंने पहले भी आपको बताया कि मैं तो उनसे बात कर रहा था कि भाई अफ़वाह तफ़हीम की राह निकाली जाए, और जो ट्रोलिंग हमारे लोगों की हो रही है जर्नलिस्ट की, वो बंद की जाए। गुज़िश्ता रोज़ बैरिस्टर गौहर ने बहुत अच्छा इक़दाम किया, लेकिन जिन लोगों ने जो अलीमा खान साहिबा के करीब हैं, उनसे जब हमने पूछा कि अलीमा खान साहिबा क्या कहती, तो वो उन्होंने कोई अच्छा रद्द-ए-अमल नहीं बताया अलीमा खान साहिबा का। वो तो ये समझती हैं कि बैरिस्टर गौहर को तो माफ़ी क्यों मांगी। और बाकी PTI का भी रवैया यही है, क्योंकि परसों जो PTI के चीफ विप थे आमिर डोगर, और उनके साथ जो MNAs गए थे, उन्होंने भी माफ़ी मांगने से इनकार किया था। शाहिद खट्टक ज़ाती तौर पर मेरे पास आए थे, वो मुझे अच्छे भी लगते हैं, उनका एहतराम करता हूँ, और मैं भी ये समझता हूँ कि ये हमारे जर्नलिस्ट की और पॉलिटिकल पार्टी की लड़ाई नहीं हो सकती, मुस्तकिल लड़ाई नहीं हो सकती। लेकिन जो गैर कानूनी काम हुआ, जो लोग मुलव्वस हैं, उनको तो कम से कम सज़ा देनी चाहिए, और PTI को ऐसे लोगों से फासले पैदा करना चाहिए।
لیکن اب کیا کیا جائے، یہ ایک عجیب سا رویہ ہے پی ٹی آئی کے لوگوں کا. خود علیمہ خان صاحبہ کا گزشتہ روز اب جو اڈیالہ روڈ ہے وہ بن رہی ہے. پہلے وہ چونکہ روڈ کھدی ہوئی ہے بنی ہوئی ہے، تو پہلے اڈیالہ روڈ پر جیل سے جسٹ پہلے ایک ایڈجسٹنٹ کہہ لیں اس کو، بیچ میں ایک 10 فٹ 10 گز کی ایک سڑک تھی. 10 میٹر کی بھی نہیں ہے بلکہ 10 قدم کی بھی نہیں ہے. وہ سڑک جو ہے وہ اس کے ساتھ ایک خالی پلاٹ تھا. خالی پلاٹ میں ڈی ایس این جیز لگ جاتی تھی میڈیا کی. اس کے بعد تھوڑا سا پیچھے لگنے لگی کیونکہ وہ سڑک کنسٹرکشن کی وجہ سے اس پلاٹ میں داخلہ جو ہے وہ ناممکن ہو گیا. اب وہ سڑک چونکہ وہاں بھی کھد گئی تو اب تھوڑا پیچھے اڈیالہ جیل سے یوں سمجھیے کہ آدھا کلومیٹر پیچھے ایک جگہ داگل پر اسپیس ہے، تو وہاں ڈی ایس این جیز لگ رہی ہیں چند روز سے. وہاں ڈی ایس این جیز لگی ہوئی تھی، علیمہ خان صاحبہ نے دیکھا بھی. اور چونکہ بیرسٹر گورنر کل مدد بھی کر گئے تھے تو میڈیا کا یہ خیال تھا، اور ہم پر تشدد کے اگلے روز بھی جب علیمہ خان صاحبہ نے دھرنا دیا، منگل کے روز ملاقات کے لیے جب وہ آئی اور انہوں نے دھرنا دے دیا، تو ہم لوگوں نے کور کیا اس کو. کسی نے بائیک آؤٹ کا اعلان نہیں کیا، ہم نے کور کیا. پی ایف یو جے نے معافی کا مطالبہ کیا تھا. پی ایف یو نے کل اس کا بھی وہ بھی ختم کر دیا بیرسٹر گور سے ملاقات کے بعد. اب آگے بڑھنے کی ضرورت تھی، لیکن علیمہ خان صاحبہ جو ہیں وہ انہوں نے ناروا جملے ہمارے ذرائع کے مطابق کہے ہمارے بارے میں، اور انہوں نے کہا میں اسٹریم میڈیا سے تو میں بات نہیں کروں گی، اور وہ نکل گئی. ان کی ٹیم آئی، وہ رکے ہمارے پاس. انہوں نے بھی تنزیہ انداز میں کہا کہ وہ آ رہی ہیں آپ کے پاس بات کرنے. ایسے جیسے مطلب ہے وہ کہتے ہیں نا ویخ لونگا گل کروں گا اس طرح وہ. لیکن علیمہ خان صاحبہ آئی اور وہ آگے نکل گئی. ان کی بہن نے گزشتہ روز جب ہم تھے وہاں اڈیالہ جیل پر، تو وہ اندر جانے سے پہلے ان سے میری بات ہوئی. انہوں نے ہمیں مجھ سمیت تمام لوگوں کو، حالانکہ میں افہام و تفہیم کی بات کرتا ہوں، تو ہمیں انہوں نے مورد الزام ٹھہرایا. لیکن میں نے ان کو بتایا تو خیر وہ چپ کر گئیں. ان کے ساتھی میرا بہت احترام کرتے ہیں، میں بھی ان کا احترام کرتا ہوں. ان کو اپنے رویے پر نظر ثانی کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ سوشل میڈیا آپ کو پاکستان کے جو بیوقوف عوام ہیں یا غصہ کر جانے والے، جلدی ریئیکٹ کرنے والے لوگ ہیں، ان میں تو پاپولر کر سکتی ہے. ان میں آپ پاپولر ہیں بھی، سب سے بڑی جماعت ہے، اس میں بھی کوئی شک نہیں. لیکن آپ کی ریپوٹیشن جو ہے نا، بین الاقوامی ریپوٹیشن، وہ مین اسٹریم میڈیا سے بنے گی. یہ بات میں ان کو سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں، ان کی سمجھ میں آتی نہیں ہے. بلکہ ان کے تو قریبی کچھ ساتھیوں کا یہ کہنا ہے کہ علیمہ خان صاحبہ صحافی نہیں چاہتی، غلام صحافی چاہتی ہیں جو ان سے سوالات نہ کریں. بہرحال میرا تو ان کو مشورہ یہی ہے، ہماری وہ بہنوں کی طرح ہے کہ وہ صحافیوں کے لیے سخت سوالات بھی ہوتے ہیں، سب سے ہوتے ہیں، تو ان کو بھی دینے چاہیے جواب. وہ اگر نہیں دینا چاہتی وہ نو کمنٹس کہہ دیں. لیکن یہ ٹرولنگ اور یہ تشدد کوئی اچھی بات نہیں ہے. اب آتے ہیں ناظرین اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب. یہ بھی پاکستان کی داخلی پولیٹیکل صورتحال سے متعلق ہی ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ میں آج ایمان عادل بازاری، میں ان کی بڑی قدر کرتا ہوں، بڑی جرت مند خاتون ہے، سب کچھ اپنی جگہ. لیکن ان کی والدہ جو ہے وہ جب جرنلسٹ تھی، انہوں نے نیشن میں ایک دو سٹوریز ایسی کرانے کی کوشش کی جس سے میرے دل میں ان کا احترام کم ہوا، اس لیے کہ وہ بے بنیاد اسٹوریز تھیں. بہرحال وہ آج انہوں نے کچھ جملے کسے. انہوں نے کہا کہ جج اور وہ جسٹس ارشاد ڈوگر چونکہ مقدمے کی سماعت کر رہے تھے، ان کا مارک بلوچ کا مقدمہ تھا. انہوں نے کہا کہ یہاں جج نہیں ڈکٹیٹر بیٹھا ہے. مجھے یاد ہے کوئی 30 سال پرانی بات ہے، نسیم حسن شاہ صاحب نے ایک مرتبہ ہمیں بلوایا، اور مجھ سمیت کچھ لوگوں نے، ہم جب خبر لکھتے تھے تو ہم مسٹر جسٹس فلاں لکھتے تھے. تو انہوں نے بتایا کہ عدالتی فیصلے موجود ہیں کہ آپ کو جج کو 2 دفعہ جسٹس لکھنا ہے. ایک دفعہ جسٹس فلاں، مسٹر جسٹس فلاں. تو یہ ان کا یہ کہنا تھا کہ توہین عدالت ہوتی ہے، اور توہین عدالت کا جو قانون ہے وہ میں اس کی اس لیے حمایت کرتا ہوں کہ آج اداروں میں اگر اچھے لوگ نہیں ہیں تو کل اچھے لوگ آئیں گے. لیکن اداروں کا وقار اگر برقرار رہے گا تو پھر اعتماد بھی برقرار رہے گا. جب تک اگر ہم اداروں کا وقار ختم کریں گے تو ریاست پر لوگوں کا اعتماد ختم ہو جائے گا. یہ بنیادی نقطہ ہے. لیکن ایمان مزاری اس سسٹم کا حصہ ہیں. لیکن ہم نے یہ دیکھا ہے کہ افتخار چودھری کی تحریک کے بعد جو ہے وہ وکلا برادری کے اکثر جو ہے نا وہ آپے سے باہر ہو گئے ہیں. نئی میدان پر جو تھا کہ ہم نے مثال دیکھی کہ اس سے گالیاں بک رہے تھے،
اور پی ٹی آئی کے لوگ اور باقی جماعتوں سے وابستہ جو وہ وکلا ہیں وہ بھی ایسے ہی کرتے ہیں. ایمان عادل بزادی نے بھی ایسا ہی کیا. یہ افسوسناک بات ہے. ایمان عادل بزادی پڑھی لکھی خاتون ہے. کالا کوٹ آپ کو بدماشی کرنے کی اجازت نہیں دیتا, آپ کو توہین عدالت کرنے کی اجازت نہیں دیتا, لیکن اب کیا کریں, یہ سب کچھ کر رہی ہیں. بہرحال جسٹس سرفراز ڈوگر صاحب نے بھی پھر یہ کہا کہ میں کہ ان کو پکڑ لوں. میں نے یہ ان کے جملے تو بہت دہرائے جا رہے ہیں, لیکن جو خواجہ سعد رفیق کے بارے میں جیسے ثاقب نصاب صاحب نے جب اس وقت جو ریمارکس دیے تھے ان کے مقدمے میں اور لوگوں کے مقدمے میں, ذرا پی ٹی آئی کے لوگوں کو وہ بھی دیکھنا چاہیے. ہمیں میڈیا کے طور پر یہ کوشش کرنی چاہیے کہ ایسے جملے رپورٹ نہ کریں, کیونکہ یہ اداروں کے وقار اور شخصیات کے وقار کا معاملہ ہوتا ہے. اچھا ہے یا برا ہے, اگر اس نے کوئی جرم کیا تو قانون اس کو سزا دے گا, آپ اس کو سزا دیں, اس کی توہین مت کریں. یہ بنیادی بات ہے. اور مارنگ کے حوالے سے بہت ساری چیزیں موجود ہیں. کل اس کے اوپر انشاءاللہ بات کریں گے. میرے پاس کچھ اور ریکارڈ بھی ہے, اور میں مارنگ کی عزت بھی کرتا ہوں, ان کو پاکستان کے حق میں ایک توانا آواز بھی سمجھتا ہوں, لیکن وہ خود اپنا یہ کردار جو ہے نا اس کو کھو رہی ہیں. اس کی وجوہات پر کل بات کریں گے. اب چلتے چلتے ایک چھوٹی سی خبر. گزشتہ روز بیرسٹر گوہر سے سوال ہوا تھا علی امین گنڈا پور کے افغانستان جانے کا, تو انہوں نے کہا ان کا تو پاسپورٹ ہی ضبط ہے, وہ کیسے جا سکتے ہیں. ترکی بترکی جواب دے دیا علی امین گنڈا پور نے چند منٹ کے بعد. انہوں نے کہا جی میں وزیر اعلیٰ ہوں, میرا پاسپورٹ ضبط ہے. 9 مئی میں آپ کا پاسپورٹ ضبط ہے, وہ بلاک ہے 9 مئی کی وجہ سے. آپ معافی مانگ لیجئے پلاٹ اور اس مسئلے کو حل کیجئے. آپ کو وزیر اعلیٰ ہونے کا آپ پورے دندراتے پھرتے, آپ 3 مرتبہ ریاست پر حملہ آور ہوئے ہیں صاحب بات پر, آپ کو کوئی کچھ نہیں کہتا وزیر اعلیٰ ہونے کی وجہ سے. لیکن اب وہ کہتے ہیں کہ مجھے عمران خان حکم دے گا تو میں بغیر پاسپورٹ کے بھی چلا جاؤں گا. یہ ایک وزیر اعلیٰ کا رویہ ہے. اگر وزیر اعلیٰ کا رویہ یہ ہوگا تو پھر باقی لوگ کیا کریں گے, ان کے صوبے کے عوام کیا کریں گے, کیونکہ وزیر اعلیٰ پر وہ ریاستی عہدیدار ہیں, آئینی عہدیدار ہیں. وزیر اعلیٰ آئینی عہدہ ہے. اگر آئینی عہدے پر بیٹھا شخص اس قسم کی گفتگو کرے گا تو پھر آئین اور قانون کی وہ خلاف ورزی ہوگا, اور علی امین گنڈا پور آئین اور قانون کی خلاف ورزی کا اندیا دے رہے ہیں. یہ انتہائی غیر مناسب بات ہے. اب دیکھتے ہیں ان کو عقل آتی ہے یا نہیں, انتظار ہی کرنا پڑے گا. اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے. خدا حافظ.